बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। सर पीटीआई ने ना अचानक से 2 बड़े इस्तीफों का मुतालबा शुरू कर दिया और इसका बाकायदा ऐलान कल 30 मार्च के जलसे में, जी हाँ, उस बयानी के साथ शुरू होगा, उस तहरीक के साथ होगा, इन 2 बड़े इस्तीफों से मुतल्लिक। ठीक है, अब मैं जब इनकी तफसील बताऊंगा तो डेफिनेटली आप हैरान होंगे कि इस मौके पर जब सारे मामलात ही इन 2 बंदों तक ही हैं, उनका इस्तीफ़ा मांगा जा रहा है। और इसके अलावा अमरीकी सदर का ख़त आ गया बिलाखिर पाकिस्तान को। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है उसको बहुत सेलिब्रेट कर रही है कि देखिए इमरान खान को तो फ़ोन नहीं आता था, इधर अमरीकी सदर जो बाइडेन ने ख़त ही लिख डाला है। ठीक है जी, उस ख़त के बल्कि उस हंगामी ख़त कहा जा रहा है, उस ख़त के मुंदरजात मैंने आपके साथ शेयर करने हैं। के पी हुकूमत को भी बिलाखिर होश आया जी, तगड़े वकील रखने का फ़ैसला किया है, चलेगी सुप्रीम कोर्ट। मखसूस नशस्तों का मामला हमेशा के लिए वंस फॉर ऑल क्लियर होने के लिए जा रहा है। जी हाँ, अब ये सूबों की हद तक नहीं कि सिंध में क्यों नहीं हुआ, बलूचिस्तान में क्यों नहीं हुआ, पंजाब में क्यों नहीं हुआ, मरकज़ में कैसे मखसूस नशस्तें दे दी गई सुन्नी उलमा कौंसिल की, नहीं, ये होने जा रहा है। तो बड़ा ज़बरदस्त स्टेप एक उठाया है बोल्ड, जो आप तक पहुंचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट, चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, बटन दबा दें, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलें। सबसे पहले जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कोर कमेटी का जो इजलास हुआ था, जो कल भी है और आज भी उसका दूसरा हिस्सा, उसका हमने अंदर की कहानी आपके साथ सुबह शेयर की थी। वो अब उसके मुंदजात बाहर आके फूटना भी शुरू हो गए जी, और हमारी स्टोरी की तस्दीक हुई है कि वकला की कारकर्दगी पर कोर कमेटी के इजलास में अच्छे खासे लत्ते लिए गए हैं जी। बिल्कुल भी इत्मीनान का इजहार बल्कि बरहमी का इजहार किया गया, ख़ासतौर पर लतीफ़ खोसा साहब से मुतलिक बरहमी का इजहार किया गया। और क्योंकि लतीफ़ खोसा साहब ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कोर कमेटी के इजलास में कि भाई पूछा कि आप 190 मिलियन पाउंड जो किल का केस था, अब बगैर बताया पटियाला जेल क्यों चले गए इमरान खान साहब से मुलाकात करने का? कोई दरख्वास्त दी आपने अदालत में कि मैं आज पेश नहीं हो सकूँगा, कुछ ऐसा किया, फिर आप इस वजह आपकी वजह से एक लंबी तारीख मिल गई। अगर आप पेश होते तो बात कुछ और थी, तो आप क्यों गए? तो उन्होंने कहा जी मैं तो कानूनी अमूर पर हिदायत लेने के लिए गया था, तो इसलिए मैं 190 मिलियन पाउंड वाले केस में कल पेश कोर्ट के अंदर नहीं हो सका। भाई कोर कमेटी ने कहा नहीं, आपका जो मौक़िफ़ है ना वो तसल्ली बख्श ही नहीं है, और ना ही ये जो मौक़िफ़ दे रहे यही आप, ना ही आपकी कद काट के साथ मैच करता। यार इतना बड़ा वकील कह रहा हो कि मैं मशवरा लेने के लिए मैं इमरान खान साहब से हिदायत लेने के लिए डाला जेल गया था, नहीं ये बात थी, इसके बाद भी हो सकती थी। मसले ये सारे ना अपने ही कुछ मामला में बहुत सी प्रोजेक्शन के अंदर भी लगे हुए हैं, ये भी एक प्रॉब्लम है। तो बहरहाल कोर कमेटी ने अच्छा खासा उनको पकड़ा कि आपने दरख्वास्त तो दी नहीं थी। तो बहरहाल वकला क़यादत और लीगल टीम को ना मुकम्मल तैयारी का एक बार हिदायत की गई है जी, और सबको साथ पेश होने की हिदायत की गई है, और एक बार फिर से वार्निंग दी गई है कि आपने नॉन सीरियस बिहेव नहीं करना वकला को। और ये मामला ज़ाहिर बात है सोशल मीडिया में टेकअप किया गया था, सोशल मीडिया वर्कर्स ने इसको टेकअप किया था, जिसके बाद कोर कमेटी के इजलास में इसको बड़ा हाईलाइट किया गया है। ठीक है, रऊफ़ हसन साहब बाकायदा ऑफिशियल तौर पर, अब आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर तर्जुमानी सुनी है तो सिर्फ तर्जुमान रऊफ़ हसन ही होंगे, उन्हीं की बात कंसीडर की जाएगी। ये नोटिफिकेशन जारी हो गया है, तो अगर शेर अफजल मरवत कुछ कह रहे हैं या माद अज़हर कुछ कह रहे हैं या गौहर साहब कुछ, नहीं, गौहर साहब जो कह रहे हैं तो वो तो है ही है, लेकिन ऑफिशियल स्टेटमेंट जो काउंट होगी वो रऊफ़ हसन साहब की होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाकायदा तौर पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक, ऑफिशियली पार्टी की हद तक आमिर फ़ारूक साहब के इस्तीफ़े का मुतालबा कर दिया, और तो और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, जी हाँ, उनके इस्तीफ़े का भी मुतालबा किया। ये दोनों बहुत अहम मुतालबात हैं जी, और तहरीक इन्हीं मुतालबात के ऊपर बननी है, और कोर कमेटी की मुशावरत के बाद ये मुतालबात सामने आए हैं जी। अब इसका बाकायदा ऐलान तो डेफिनेटली मैं आपको बताता हूँ वो कल करना है। जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब से मुताल्लिक़ तो पहले ही पाकिस्तान तहरीक साहब को बेशतर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ख़ुद इमरान खान साहब को बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं। आखिरी कॉल जो 9 मई को गिरफ़्तारी के वक्त हुई थी, जब मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा को उन्होंने की थी, तो आपको याद होगा वो जस्टिस आमिर फ़ारूक से मुताल्लिक़ क्या जानते हैं, उसके बाद क्या समझते हैं, और उसके बाद जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने उनके बाद जो केसेस के साथ किया, जो रिमांड बैक किए, जो जिस तरीके से जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब चले, तो वो तो सबको बड़े अच्छे से पता है। अब काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब का भी ऊपर भी ज़ाहिर बात है एक बहुत बड़ा, जी हाँ, सवाल का निशान नहीं बल्कि उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक साहब एक बहुत बड़ा सुराख महसूस करती है जब से पाकिस्तान तहरीक साहब का बल्ले का निशान लिया गया। तो इन दोनों के इस्तीफ़े का मुतालबा उन्होंने कर दिया, और कुछ ना हो तो सारे इस्तीफ़े के मुताबिक कम से कम प्रेशर तो बिल्ड हुआ ना, कम से कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के केसेस को तो सुना जाएगा, कम से कम पीटीआई को तो सुना जाएगा, तारीखें तो मुनासिब तरीके से दी जाएंगी।
سائفر کا سب کو پتہ ہے ختم ہونا تھا، 2 دن سے پیش ہی کوئی نہیں ہو رہا، جج ہی نہیں آ رہے، میں کہیں پہنچ گیا، میں کہیں، یعنی یہ والی سب چیزیں چل رہی ہیں۔ تو آج کے اجلاس میں باقاعدہ آج کا جو اجلاس ہے باقاعدہ اس فیصلے کی توثیق ہونی ہے اس مطالبے کے حوالے سے، اور کل جو 30 مارچ کا جلسہ ہے اس میں باقاعدہ اعلان کیا جائے گا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ان 2 اہم ترین شخصیت کے استعفے کا جی۔ پشاور ہائی کورٹ نے مخصوص نشستوں پر حلف لینے کا حکم دیا نا، کہ جو مخصوص نشستیں جس پہ پشاور ہائی کورٹ اجلاس ہی نہیں بلا رہی، تو پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ مخصوص نشستوں پر حلف لیں کے پی کے حکومت کو۔ تو الیکشن کمیشن نے بھی کہہ دیا تھا کہ اگر کے پی کے حکومت نے مخصوص نشستوں کا اگر آپ حلف نہیں لیا تو سینٹ کا انتخاب جو کے پی کے کی حد تک ہے اس کو روک لیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو کے پی کے کی حد تک جو سینٹ کا انتخاب ہے وہ ذہنی طور پر تیار ہو گئی ہے کے پی کے حکومت کہ وہ بالکل نہ ہو، اور جب نہ ہو تو اس کے بعد جناب انہوں نے کے پی کے حکومت نے مخصوص نشستوں کا معاملہ سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا جی، اور کوئی اور نہیں، وزیر قانون کے پی کے آفتاب عالم نے خود کہا کہ جی سپریم کورٹ میں یہ چیلنج کرنے جا رہے ہیں ہم لوگ، سلمان اکرم راجہ، حامد خان اور فیصل صدیقی کی خدمات حاصل کر لی گئی ہیں ان مخصوص نشستوں والے معاملے پر۔ 2 دن میں اپیل دائر کر دی جائے گی، مطلب 2 اپریل، 2 دن بعد تو 2 اپریل یعنی 2 اپریل کو کے پی کے میں سینٹ کے انتخابات نہیں ہو رہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں، مجھے لگتا ہے یہ صرف کے پی کے، مجھے لگتا نہیں، مجھے یقین ہے صرف کے پی کے کی مخصوص نشستوں کے انتخابات والا بات نہیں ہوگی، یہ پھر پورے پاکستان کی جو جتنی بھی درخواستیں ہیں نا مخصوص نشستوں پر پاکستان تحریک انصاف کی، سنی اتحاد کونسل والی، کہ جو ہمارا ان کا حصہ دوسروں کے اندر جو تقسیم کیا گیا ہے، وہ تمام کی تمام یکجا کو ایک ساتھ ٹیک اپ کی جائیں گی۔ تو بڑا اور احسن قدم ہے کے پی کے حکومت کا جو اس وقت سپریم کورٹ کے اندر لے کے جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی یہ 2 استعفوں کے مطالبات، اٹ مینز اے لاٹ، ٹھیک ہے جی، بڑی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہو رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے لیے شاید ماضی میں ایسا نہ ہوتا ہو، لیکن کارکن بڑا میٹر کرتے ہیں، اس کی بڑی تازہ اور اہم مثال یہ ہے، ایک اہم صورتحال بن گئی ہے جی، سوشل میڈیا کا دباؤ، سوشل میڈیا ورکر، ان کا اتنا بڑا کام ہو گیا، ان کے ڈاکٹر افضل ڈھانڈلہ، جی ہاں، جنہوں نے عمران خان صاحب کو گالیاں دی تھی، برا بلا کہا تھا، اور کہا تھا کہ مجھ سے وہ آ کے معافی مانگے گا تو میں پھر پی ٹی آئی جوائن کروں گی، یہ سارے الفاظ ڈاکٹر افضل ڈھانڈلہ صاحب کے تھے۔ ان کو ضمنی انتخابات جو ہو رہے ہیں اس میں ان کو ٹکٹ مل گیا تو حماد اظہر صاحب نے یہ ٹکٹ دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ اب انہوں نے خیر ان سے ٹکٹ واپس لے لیا، اور حماد اظہر صاحب نے یہ کہہ کے واپس لیا ہے ٹکٹ کہ میں نے اور عمر ایوب صاحب نے پارٹی چیئرمین تک آپ کی رائے پہنچائی تھی، ٹھیک ہے، بکھر کے مقامی نمائندوں اور قیادت کے اصرار پر انہوں نے ڈھانڈلہ کو ٹکٹ کا فیصلہ کیا تھا، مگر مجموعی رائے اس کے خلاف ہے، لہٰذا افضل ڈھانڈلہ کا ٹکٹ کینسل کیا جاتا ہے۔ مطلب پاور ورکر کے ہاتھ میں، اس وقت ورکر لیڈ کرتے ہوئے چل رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو، اور انہوں نے کہا، ورکر نے یہاں تک کہا تھا کہ اگر ڈھانڈلہ کو آپ نے ٹکٹ دی نا افضل ڈھانڈلہ کو تو ہم اس کے خلاف کمپین چلائیں گے، یہاں تک بڑا کلیئر دھمکی دی گئی تھی، تو ہم اس کے خلاف جلائیں گے۔ تو بہرحال امتیاز عالم صاحب کو ٹکٹ دینا پھر واپس لینا، مجھے نہیں پتا پاکستان تحریک انصاف میں یہ فیصلے کون کرواتا ہے جو سبکی کا بیزتی کا ہی باعث بنتی ہے۔ یہ لوگوں کا تعین ہونا ضروری ہے، کون فیصلے ہیں؟ امتیاز عالم صاحب کو ٹکٹ دینے کا کیا مطلب تھا؟ تو بہرحال پھر وہ نہیں دی تو ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کے فیصلے واپس ہو رہے ہیں نا، تو یس، یہ نوٹ کرنے والی بات ہے۔ لے جی، پرائم منسٹر بننے کے بعد شہباز شریف صاحب کے پہلا خط آ گیا جی جو بائیڈن صاحب کا جی، اور امریکی صدر کا فون نہیں آیا، اس باری خط ہی آیا، اور بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے دور کے بعد پہلا کوئی خط آیا، کیونکہ فون کا ویٹ عمران خان صاحب بھی کرتے رہے، پھر اس کے بعد جو چیزیں چلتی رہیں وہ تو سب کچھ تھا۔ ایون شہباز شریف صاحب کے پچھلے دور جو پی ڈی ایم حکومت تھا اس وقت بھی امریکہ کی طرف سے کوئی اس طرح کا خط نہیں آیا تھا۔ تو اہم چیز اور بڑی چیز سمجھی جا رہی ہے جس میں خط کے متن میں یہ ہے کہ بڑے چیلنجز میں ایک ساتھ مل کر چلنے کا، ساتھ کھڑے ہونے کا پہ اتفاق ہوا ہے، اور امریکہ پاکستان کے ساتھ کھڑا جو بائیڈن صاحب کہہ رہے ہیں، اور صحت عامہ اور تعلیم مشترکہ ویژن ہے۔ بہرحال خط کو نا حکومت بہت سیلیبریٹ کر رہی ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ دیکھیں عمران خان کو تو فون نہیں آیا تھا، یہاں ہمیں خط آ گیا ہے، دیکھیں کیا نکلتا ہے اس خط کا۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔